बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद पाक पढ़ने के बावजूद आजमाइशें ख़त्म क्यों नहीं होती? हम दरूद पाक पढ़ते हैं लेकिन परेशानियां ख़त्म नहीं होती। अक्सर लोग ये सवाल करते हैं और कमेंट में भी अक्सर ये पूछा गया कि जी हम दरूद पाक तो पढ़ते हैं, दरूद पाक का ज़िक्र भी करते हैं, लेकिन हमारी मुश्किलात आसान नहीं होती, आजमाइशों पर आजमाइशें आती रहती हैं, परेशानियां हमारी ख़त्म नहीं होती। तो इसी बात का जवाब आज हम आपको डिटेल के साथ देंगे और आपको समझाने की हत्तल मकदूर कोशिश करेंगे कि आपको असल बात समझ आ जाए। जब आपको असल बात समझ आ जाएगी, दरूद पाक की फ़जीलत को जब आप समझ जाएंगे ना, और इससे एक रूहानी ताल्लुक़ कायम करके जब आप दरूद पाक पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी मुश्किलें भी आसान होंगी, परेशानियां भी ख़त्म होंगी। और सबसे बढ़कर ये जो आजमाइशों का आना है ना, आपको इसकी हिकमत भी समझ आ जाएगी। देखिए, एक बात हमेशा याद रखिए कि दरूद पाक का मतलब ये नहीं कि ज़िंदगी में कभी आजमाइश ही नहीं आएगी या कभी मुश्किल ही नहीं आएगी। हम दरूद पाक पढ़ रहे हैं तो हमारी ज़िंदगी में कोई परेशानी आ सकती ही नहीं या कोई मुश्किल आएगी ही नहीं, ऐसा नहीं होता। बल्कि इसका मतलब ये है कि आजमाइश, मुश्किल, परेशानी आपको तोड़ेगी नहीं, आपको मजबूत बनाएगी। आपको बज़ाहिर हालात जैसे भी हों, लेकिन अगर आप दरूद पाक की कसरत करते हैं तो अल्लाह पाक आपके दिल को मजबूत कर देता है। आपके दिल दिमाग के अंदर ऐसी पावर पैदा हो जाती है कि आप उस मुश्किल को फेस करना सीख लेते हैं, उस आजमाइश से निकलना जो है उसका रास्ता देख लेते हैं। अगर दरूद पाक की कसरत आप कर रहे हैं, साथ कोई आजमाइश भी आ गई, कोई मुश्किल भी आ गई, तो अल्लाह पाक दरूद पाक के उस असर से, यानी जो आप वो ज़िक्र कर रहे हैं, अपना जो है वो एक खूबसूरती के साथ, मोहब्बत के साथ वो अमल कर रहे हैं दरूद पाक का, और साथ कोई मुश्किल आ गई, परेशानी आ गई, तो अल्लाह पाक आपको मजबूत बना देगा। ठीक है। देखिए, मुश्किलें, आजमाइशें, परेशानियां ये ज़िंदगी का हिस्सा हैं और हर इंसान की ज़िंदगी में ये चीज़ें होती हैं। हर दूसरा बंदा इन मसाइल का शिकार होता है और आप यकीन करें कि हर दूसरे बंदे की ज़िंदगी में कोई ना कोई मुश्किल, कोई परेशानी या आजमाइश होती है। देखिए, ज़िंदगी नाम ही इसी चीज़ का है। लेकिन जब आप दरूद पाक की कसरत साथ रखते हैं तो अल्लाह पाक आपकी आजमाइशों में नरमी कर देता है, आपके दिलों को मजबूत बना देता है, आपके कल्ब में इत्मीनान पैदा कर देता है, आपको इतना मजबूत बना देता है कि आप उस मुश्किल को फेस करना जान जाते हैं, आजमाइशों की हिकमतों को समझना शुरू कर देते हैं। इतना अल्लाह पाक आपको शऊर और फ़हम अता कर देता है। देखिए, अब एक और बड़ी अहम बात कि दरूद पाक पढ़ने वाले की ज़ुबान पर शिकवा नहीं बल्कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजना होता है। ठीक है। और यही ताल्लुक़, यही निस्बत और ये जो आपकी मोहब्बत होती है हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, इससे आपके अंदर सब्र, उम्मीद और सुकून आपको नसीब कर दिया जाता है, आपको सब्र अता कर दिया जाता है। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर कोई मुश्किल, कोई परेशानी, कोई आजमाइश आती है तो आपको इतना सब्र और हिम्मत और आपको हौसला अता कर दिया जाता है कि आप उस परेशानी को अच्छे तरीके से हैंडल या टैकल कर लेते हैं और अल्लाह पाक उसमें से निकलने के रास्ते, असबाब पैदा कर देता है। दरूद पाक की कोई भी सदा, जितना आप दरूद पाक पढ़ते हैं, यकीन करें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में वो कबूल ही कबूल होता है, कभी रद्द नहीं होता, कभी उसके बदले गुनाह माफ़ हो जाते हैं। ठीक है। जब आप दरूद पाक की कसरत करते हैं ना, तो इसके बैकग्राउंड की चीज़ें समझें। जब आप दरूद शरीफ की कसरत करते हैं तो इसके बदले में कभी अल्लाह पाक आपके गुनाह मुआफ़ कर देता है, कभी बलाएँ आती हुई टल जाती हैं जिनका आपको अंदाज़ा ही नहीं होता, जिनका आपको पता ही नहीं है। ठीक है। कभी आपके दर्जात को बुलंद कर दिया जाता है और कभी ऐसी नेमत अता होती है जिसका अंदाज़ा इंसान बाद में करता है। इसलिए अगर अभी तक आजमाइश बाकी है तो मायूस नहीं होना आपको। अगर कोई परेशानी, कोई मुश्किल अभी भी आपकी ज़िंदगी में है तो दरूद पाक का दामन मजबूती से थामी रखें। अल्लाह करीम जो है इतना करम और इतना फ़ज़ल करने वाला है कि जब आप उसके हबीब पर इतना दरूद पाक पढ़ेंगे, जब आप उसकी बारगाह में उसके महबूब के लिए रहमतों और सलामती की दुआएं मांगेंगे तो बदले में आप पर सलामतियां और रहमतें भेजी जाएंगी। तो ये ईमान रखा करें अपना और आजमाइशों से डरा ना करें। आजमाइशें आपको बहुत कुछ सिखाने के लिए आती हैं, आपको मजबूत बनाने के लिए आती हैं, अल्लाह और उसके महबूब के करीब करने भी बाज़ औक़ात आती हैं।
تو ان حکمتوں کو سمجھنا ضروری ہے، اور مشکل پریشانی کوئی آزمائش آ جائے تو اس کی پیچھے والی بات کو بھی سمجھا کریں کہ اللہ پاک نے اگر یہ پریشانی، یہ مشکل، یہ آزمائش دی ہے تو اس کے اندر ہمارے لیے کوئی نہ کوئی خیر کا پہلو ضرور چھپا ہے۔ اور درود پاک آپ پڑھ رہے ہیں اور ساتھ آپ کو یہ بھی ایک وہم ہے کہ جی ہماری مشکلیں آسان نہیں ہو رہی، تو درود پاک ضرور آپ کو ایسی تمام باتوں سے نجات دلا دیتا ہے جس کی وجہ سے آپ کے ذہن میں کوئی ایسے وسوسے آتے ہیں، ایسے خیال آتے ہیں۔ تو درود پاک کا دامن آپ نے ہمیشہ تھام کر رکھنا ہے، اپنی زندگی کا حصہ بنا کر رکھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنی زندگیوں کے اندر محسوس کریں گے کہ اللہ پاک کی رحمتیں آپ کی زندگیوں میں اتر رہی ہیں۔ تو آزمائشوں سے ڈرنا نہیں ہے، پریشانیوں سے ڈرنا نہیں ہے۔ ہر دوسرا بندہ اس چیز کو فیس کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ یہ پریشانیاں، مشکلیں بعض اوقات انسان کو اپنے رب کے قریب بھی کر دیتی ہیں۔ ٹھیک ہے، انسان اللہ کے اتنے قریب ہو جاتا ہے اس درد میں، اس تکلیف میں، جب وہ اپنے رب کو پکارتا ہے تو شاید آپ کی وہ پکار اللہ کو بہت پسند ہو۔ تو یہ حکمتیں سمجھنا بہت ضروری ہیں۔ اپنے آپ کو مضبوط بنایا کریں، اپنے آپ کو جو ہے وہ اتنا ہمت دلایا کریں اور اپنے رب پر اتنا کامل توکل اور بھروسہ رکھا کریں کہ اللہ پاک آپ کے ساتھ ہے، اللہ پاک آپ کے لیے کافی ہے۔ یہ ایمان اور یقین آپ کے اندر پختہ ہونا چاہیے۔ جب درود پاک کی آپ کثرت کر رہے ہیں تو آپ کے اندر یہ چیزیں پیدا ہونی چاہیے، نہ کہ آپ کے اندر یہ سوال پیدا ہو کہ جی ہم درود پاک پڑھ رہے ہیں اور ہماری مشکلیں آسان نہیں ہو رہی۔ مشکلیں تو آسان ہوتی ہیں، اللہ پاک وسائل بناتا ہے، اللہ پاک آپ کے لیے اسباب نکالتا ہے، آپ کے لیے وہاں سے نکلنے کے راستے نکال دیتا ہے۔ یہ درود پاک کی کثرت کا فیض ہوتا ہے، اثر ہوتا ہے جو آپ کو اپنی زندگیوں میں ملتا ہے۔ تو کبھی بھی اس چیز سے گھبرانا نہیں ہے کہ جی ہم درود پاک پڑھ رہے ہیں، آزمائشیں ختم نہیں ہو رہی، مشکلیں آسان نہیں ہو رہی۔ تو یہ اللہ پاک اتنا کریم ہے اور وہ اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں اپنے بندے پر ضرور رحمت کی نگاہ فرماتا ہے۔ یہ ایمان ہونا ایک اہل درود کا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ اہل درود ہیں، درود پاک پڑھ رہے ہیں، آپ کے لیے تو یہ ہی بہت بڑا اعزاز ہے کہ آپ اہل درود ہیں، آپ کو درود پاک کی توفیق نصیب ہو گئی۔ یہ تھوڑی سعادت مندی ہے کہ آپ اپنے ذہن کو اس طرف لے کے جائیں کہ جی درود پاک پڑھ رہے ہیں تو مشکلیں آسان نہیں ہو رہی، مشکلیں ختم نہیں ہو رہی۔ آپ کو تو اسی اعزاز میں ہی جینے کا ایک اپنا ہی لطف ہے کہ درود پاک آپ کی زبان پر جاری ہو گیا، شاید اس جاری ہونے کی وجہ سے آپ کی مشکلیں آسان ہو جائیں۔ آپ کو جو توفیق مل گئی اللہ پاک اس کے صدقے میں جو ہے وہ آپ کو مشکلوں سے نکال لے گا، آپ کی آزمائشوں کو ختم کر دے گا، آپ کو مضبوط بنا دے گا، آپ کو آزمائشوں کو جو ہے وہ فیس کرنے کا اتنا حوصلہ دے دے گا کہ آپ اندر سے جو ہے وہ اطمینان آپ کو مل جائے گا، آپ کا قلب مطمئن ہو جائے گا۔ تو اس چیز سے گھبرانا نہیں ہے، درود پاک ہمیشہ پڑھتے رہیے استقامت کے ساتھ۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ روز محشر سبھی سے جب سوال ہوں گے، ہماری حمایت کو آمنہ کے لال ہوں گے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔